जो मेरे दोस्त मेरे चैनल से EPS पब्लिक टेस्ट या कोरियन लैंग्वेज सीख रहे हैं वो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल के बटन को लाजमी दबा दें। आज हम एक पैराग्राफ पढ़ेंगे जो EPS टॉपिक टेस्ट की बुक 1 के चैप्टर 13 के अंदर है। चलें इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं और समझते हैं और इससे हमें बहुत से अल्फाज सीखने को मिल जाएंगे और कोरियन के कल्चर के मुतालिक हमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इसमें काफ़ी अल्फाज सीखने गए हैं जो आप सीख के आगे चल के कोरियन ज़बान की रीडिंग करने में आपको फ़ायदा होगा। चलें सीख लेते हैं। सबसे पहले मुनहुआ कहते हैं कल्चर को। मुनहुआ कल्चर हानगुक सलाम दोली अन सारो हानन यकसुक, कोरियन लोग सलाम दुआ के वक्त का वायदा। ठीक हो गया। ये दो अल्फाज हैं, आपस में सलाम दुआ कर रहे हैं और इसके ये क्या बातचीत करते हैं सलाम दुआ करते वक्त। तो इसका ये देखें नीचे जो है इन्होंने दिया हुआ है पैराग्राफ। तो ये पैराग्राफ हम पढ़ेंगे और समझेंगे इसके अंदर। ये देखें, हानगुक सराम दोली हुई चिलते, कोरियन लोग हानगुक कोरिया सराम दोली लोग हुई चिलते जुदा होते वक्त ताए में आइंदा बाद में फाप हान फान एक दफ़ा, फाप चावल को कहते हैं, आइंदा चावल या खाना के कह लें आप क्योंकि वो खाने की जगह चावल को इस्तेमाल करते हैं। ताइम बाद में फाप चावल, हान फान खाती कहते हैं इकट्ठे, खाती इकट्ठे, मागो योग खाएंगे, एक दफ़ा चावल इकट्ठे खाएंगे। इसके अंदर कह रहे हैं आइंदा खाना या चावल आप कर लें इकट्ठे खाएंगे। सुल शराब को कहते हैं सुल हॉन चान, एक दफ़ा खाती इकट्ठे हेयो करेंगे, ड्रिंक करेंगे इकट्ठी शराब ड्रिंक करेंगे। यहाँ पे ये मैं आपको बता दूँ कि कोरियन लोग गैर मज़हब लोग हैं, वो मुसलमान नहीं हैं, तो उनकी ये कल्चर है कि खाने के साथ वो ड्रिंक करते हैं शराब वगैरह। तो इसलिए उन्होंने अपने कल्चर के मतलब ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, बता रहे हैं। एक दफ़ा सुल शराब हान चान, एक दफ़ा खाती है यो करेंगे, शराब पियेंगे ड्रिंक करेंगे। रानन अनसारो हागिदो हम निदा, इस तरह अनसारो सलाम दो हागिदो हम निदा करते हैं। थिकी स्पेशल हुई चिलते, जुदा होते वक्त यान जुदा या लाख हाल के काल करेंगे। स्पेशल तौर पे जुदा होते वक्त कहते हैं कि काल या लाख हाल के काल करेंगे। रानन माल दो, काल करके माल दो गुफ्तगू चेचू अक्सर हानन ते करते हैं। ईरान माल दोलन इस तरह यकसुक ई रागिदो बुदानन, यकसुक बुदानन यकसुक मुलाकात ईरागी बुदानन करते हैं। मुलाकात करने के बाद हुई चीगी जुदा होते वक्त हुई चीगी जुदा होते वक्त आशिवासो कमी आनन मालन, कमी के मुतल्लिक मालन बातचीत ख्यांग वीगा माने सोम निदा करते हैं, जिससे वो जुदा औरत है उसकी कमी महसूस करने के मुतल्लिक बातचीत करते हैं। माने सोम निदा माने ज़्यादा, सोम निदा ज़्यादा करते हैं। खुची चाह करो नाल जावा, खुची चाह करो हकीकी नाल जावा तारीख शीगानुल वक्त यकसुक हाची आनल ख्यांगवी एनन, तारीख और वक्त यकसुक मुलाकात हाची के मतलब तय न करना, आनल तय न करना, ख्यांगवी एनन ख्यांगवी एनन खाप्या होन, ख्यांगवी एनन रस्मी खाप्या होन हल्का। अनसारो सलाम दुआ सिंह गा खानन करते हैं, खाती चौंक सोम निदा अच्छा महसूस करते हैं। आइंदा की मुलाकात के लिए तारीख़ और वक्त मुलाकात पर तय न करने को वो रस्मी हल्का सलाम दुआ करने को चौंक सोम निदा पसंद करते हैं। माने या के हानगुक माने या कुक हानगुक माने मगर, ये इसके मुख्तलिफ मीनिंग्स हैं। मान्या याक है, मान्या कहते हैं, मान्या ज़्यादा को भी कहते हैं। मान्या ये यहाँ पे इसका बनेगा मगर अगर हानगुक कोरियन सराम दोली लोग अंजे तुंची यन राख हास्यो कोरियन अगर हानगुक कोरियन सराम दोली लोग अंजे तुंची अंजे कब तुंची कब यलाक हास्यो काल करते हैं। रागो माल इत्तारादो
مال اتارادو باجید کرتے ہیں، کال کر کے کب باجید کرتے ہیں، نامو بہت ایرون، نامو بہت ایرون شیگان، ایرون شیگان، ایرون جلتی شیگان وقت، نامو بہت ایرون شیگان بہت جلتی، نوج شیگان، نوج شیگان، نوج کہتے ہیں لیٹ گو، شیگان وقت، نہ بہت وقت مناسب وقت سے، نہ بہت جلتی اور نہ لیٹ، نوجن شیگان نہ لیٹ، کھورے گو اور سکسا کہتے ہیں کھانے کو، شیگان اینا کھانے کے وقت، نہ کھانے کے وقت، ہو سک شیگونن نہ ریسٹ کے وقت، یا لاگل فیہانن کال کرنے کو، کھاتی چونک سوم نیدا پسند کرتے ہیں، اس ٹائم پہ کال نہ کرنے کو یہ لوگ پسند کرتے ہیں۔ اس کے اندر یہ بتا رہے ہیں اگر آپ نے کال بھی کرنی ہے تو نہ آپ اتنا جلدی و مناسب وقت سے پہلے نہ کریں کہ اور نہ لیٹ کریں، مطلب کہ یہ یہاں پہ سمجھا رہے ہیں کہ نہ دیکھیں، یہ دیکھیں، نہ کھانے کے وقت نہ ریسٹ کے وقت، ٹھیک ہے، یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ اگر ریسٹ اور کھانے کے وقت کال نہ کرنے کو یہ پسند کرتے ہیں۔ توہان اون جے تنچی نلا او سیو، یہ کہہ رہے ہیں کہ اون جے تنچی نلا سیو کب کرنی ہے، راگو مال ہتارادو چھن ہوا فون میری یکسو، یہ کہہ رہے ہیں فون کر چھن ہوا فون میری یکسو میری ملاقات کے لیے، ہاگو کرنا کال کرنا، یکسو چھن ہوا میری فون کر یکسو کی ملاقات، ہاگو کرنا مننا را کھانن کھاتی چونک سوبنیدا یہ پسند کرتے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں ملاقات سے پہلے فون کر ملاقات کے لیے آنے کو یہ پسند کرتے ہیں۔ تو آج ہم نے یہ پیراگراف پڑھا ہے اور اس کی ریڈنگ کی ہے، اور امید ہے انشاءاللہ آپ کو اس کے اندر کافی الفاظ سیکھنے کو مل گئے ہوں گے۔ تو اگر آپ کو یہ میری چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہے تو میرے چینل رضوان ملک کو لائک سبسکرائب کر دیں، اور ہاں یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرے پاس مصروفیات ہونے کی وجہ سے میں کافی دنوں سے ویڈیو نہیں بنا سکا، تو اس کے لیے میں آپ لوگوں سے معذرت کرتا ہوں، اور مزید آگے انشاءاللہ میں اس کی ترتیب بنا کے آپ کو مزید آگے اس چیپٹر کو مکمل کروں گا اور ویڈیو بناؤں گا۔ تو آپ میرے چینل کو لائک سبسکرائب اور بیل آئکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم۔